आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मित्रों, सज्जनों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं AMB अलिफ मीम बा इंफरटेनमेंट और मैं हूं आपका होस्ट नदीम हैदर। वज़ीर आज़म साहब की जानिब से वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है कि राह रास्त पर आ जाइए और अब हर एक को रास्त अपनाना होगा। रास्त क्या होता है? सीधा रास्ता, यानी राइट। आप इसको आसान अल्फाज में समझें कि जो राइट वे है उसको क्या कहा जाता है? रास्त कहा जाता है। अब ये रास्त क्या है? एक डिजिटल बैंकिंग सिस्टम है जो कि पाकिस्तान के अंदर अब लॉन्च किया जा रहा है और उसके साथ साथ कर दिया गया है लॉन्च, लेकिन अब इसकी एप्लीकेशन वाज़ेह तौर पर सामने नहीं आई कि इसको यूज़ किया जा सके, जो कि चंद दिनों में आ भी जाएगी। तो ये है क्या कि आप मोबाइल फ़ोन के ज़रिए आप अपने फ़ोन नंबर के ज़रिए क्या करेंगे? कनेक्ट करेंगे एक बैंकिंग सिस्टम के साथ और एक दूसरे से क्या कर सकेंगे? ट्रांजैक्शन कर सकेंगे। लेकिन वज़ीर आज़म साहब डरा किसको रहे हैं? इस प्रोग्राम के लॉन्चिंग सेरेमनी में उन्होंने कुछ ऐसे पॉइंट्स उठाए हैं जिनके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है कि अब किन लोगों को ख़तरा होगा। ये बातें खैर हम सुन तो पहले बहुत अरसे से रहे हैं, लेकिन अब ज़ाहिर बात है जब गवर्नमेंट ने नेक्स्ट फेज में जाना है तो अगर वो कुछ अपनी प्रोग्रेस दिखाएगी तो ही नेक्स्ट जो अगले 5 साल होंगे उनके लिए क्या होंगे? नहायत आसान होंगे। उसके साथ साथ जैसे ही ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है तो इसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू लोगों की जानिब से जो सुनी गई, क्योंकि अभी नई नई चीज़ है, इतनी आसानी से नई चीज़ होती है तो दिमाग के अंदर एक कॉग्निशन यानी टकराव सा पैदा होता है कि ये क्या है। तो लोग ये समझ रहे हैं कि जैसे कि इजी पैसा या जैज़ कैश है, उसी तरह आप क्या कर लेंगे, अकाउंट बना लेंगे जाके, और जैसे आप ट्रांजैक्शन पहले कर रहे थे वहीं से पान वाले के पास गए, आपने ट्रांजैक्शन की और वहाँ से जाके उससे पैसे ले लिए। तो देखें, ऐसा तो खैर नहीं होगा। इसके बारे में वजाहत जो पेश कर चुके हैं वो शौकत तरीन साहब बड़े वाज़ेह अल्फाज में ये बात बता चुके हैं कि नहीं, बैंकिंग सिस्टम फिर भी उसी तरह काम करेगा। बस ये होगा कि आप अपने फ़ोन नंबर के ज़रिए लॉगिन होंगे और आप दीगर जितने भी ट्रांजैक्शन है वो कर सकेंगे इसी सूरत में। उसके साथ साथ तीसरी चीज़ हमारे सामने जो है वो ये है कि देखिए, डिजिटल जब बैंकिंग की तरफ आप जा रहे हैं, इकोनॉमी की बात हो रही है, और इकोनॉमी की बात हो या हेल्थ इशू हो तो मेरे लिए तो टॉप प्रायोरिटी इश्यूज दो ये ही है, हेल्थ या इकोनॉमी। और फर्स्ट क्या है? इकोनॉमी। क्योंकि इकोनॉमी स्ट्रांग होगी तो दीगर हेल्थ पे भी आप काम कर सकते हैं, एजुकेशन पे भी आप काम कर सकते हैं और दीगर चीज़ों पर भी आप बेहतरी ला सकते हैं। तो तीसरी क्या चीज़ है भाई? क्रिप्टो करेंसी। इसके बारे में क्या है कि कब कवानीन पाकिस्तान में लाए जाएंगे और कितने अफराद ऐसे हैं जिनका सरमाया इस क्रिप्टो करेंसी में डूब गया और अब दुनिया किस तरफ जा रही है, और जो हजरात इसकी प्रमोशन में और इसको प्रमोट करते रहे बाकायदा तौर पर बगैर किसी कानून के, तो क्या करेगी गवर्नमेंट? क्या उनसे हिसाब किताब लेगी? तो पहले तो देखिए, इस तरफ आ जाइए कि सबसे पहले तो एक खुशखबरी है, और वो खुशखबरी ये है कि गवर्नमेंट ने एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है और उस लॉन्चिंग तकरीब में बाकायदा तौर पर जैसे कि आप लोगों ने सब ने देखी हुई वो तकरीब, उसमें रज़ा बाक़र साहब आए और उन्होंने सारी इसकी डिटेल्स बताई। डिटेल्स में मैं नहीं ज़्यादा जाना चाह रहा इस वक्त तक, जब तक इस एप्लीकेशन को मैं खुद यूज़ न कर लूँ, और फिर उसके बाद इसके डिमेरिट्स सामने आएंगे। और ज़ाहिर बात है जब भी डिमेरिट्स की बात भी की जाए तो उसको भी पॉजिटिव लेना चाहिए, कि उससे क्या है कि हम बेहतरी की जानिब जा सकते हैं। तो एक बड़ी तकरीब हुई, उस तकरीब के अंदर एक प्रेजेंटेशन दी गई जिसके ज़रिए ये वाज़ेह तौर पर ये देखा जा सकता है कि किस तरीके कार से बैंकिंग सिस्टम से हम कनेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को। लेकिन हकीकत ये है कि आप देखें, मैं आपको एग्जांपल देना चाहता हूँ लाहौर की, लाहौर कराची। पहले कराची का नाम ज़ाहिर बात है क्या है, पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी कराची को समझा जाता था,
اور جاتا بھی ہے، بہت بڑا شہر ہے، لیکن میں لاہور کی بات اس لیے کرنا چاہوں گا کہ میں اس وقت لاہور میں موجود ہوں، اور دوسرا سٹی کہہ لیں آپ پاکستان کا، لاہور کی اندر کسی بھی طرح سے جو آپ بزنس کہہ لیں، بلکہ 7 لاکھ گاڑی، ایک دوست مجھے بتا رہے تھے کہ 7 سے 8 لاکھ گاڑی ڈیلی لاہور آتی ہے، بہت بڑا فگر ہے، اور یہاں کی اکانومی ڈیلی کتنی بوسٹ کر رہی ہے، بہت تیزی کے ساتھ اوپر جا رہی ہے۔ اب یہاں کی مین مارکیٹس آپ دیکھ لیں، مین مارکیٹس یہاں پر کون کون سی ہیں جہاں پر بہت بڑا پیسے کا لین دین ہوتا ہے، اس کے اندر کون کون سی مارکیٹس آئیں گی؟ اکبری منڈی آ جائے گی، اور شالم مارکیٹ آ جائے گی، اور اس کے ساتھ اگر انجینئرنگ کا سامان لینے جانا ہو تو آپ کو کہاں جانا پڑے گا؟ برانڈس روڈ جائیں گے آپ اس کے علاوہ ارد گرد چلے جائیں، اردو بازار، یا جتنی بھی آپ نے کسی بھی تاجر نے کوئی چیز خریدنی ہوتی ہے پنجاب کے اندر، تو وہ کہاں کا رخ کرتا ہے؟ لاہور کا رخ کرتا ہے۔ اور لاہور کے رخ کرنے کے ساتھ ساتھ صرف پنجاب کے نہیں، کے پی کے سے لوگ بھی، اور کہاں آتے ہیں؟ لاہور مارکیٹس میں آتے ہیں، چیزیں لیتے ہیں، یہاں سے جاتے ہیں۔ ان مارکیٹس کے اندر کیا صورتحال ہے کہ تاجر کیا کرتا ہے؟ کیش، اونلی کیش، بڑی سے بڑی ٹرانزیکشن ہو جائے تو تاجر کیا کہتا ہے کہ نہ میں نے آپ کو کوئی انوائس دینی ہے، نہ میں نے کوئی رسید دینی ہے۔ میجورٹی یہی کام ہو رہا ہے، اگر رسید کاٹ کے دے گا تو اس کو کہتے ہیں آج کل جو زبان ہے ٹیکس کی، اور کہ کچی رسید کاٹ کے دے دے گا۔ اس کچی رسید سے کیا ہے کہ لکھ کے تو اس نے دے دیا ہے، لیکن اس کا اندراج کہیں پر نہیں ہے، اور وہ چاہتا نہیں ہے کہ میں ٹیکس کے دائرے کے اندر آؤں۔ تو پہلے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ ان مارکیٹس کو آپ نے کیسے ان لوگوں کو آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے، خاص طور پہ چیمبر آف کامرس کے ذریعے یا دیگر اداروں کے ذریعے، کیونکہ یہ تمام لوگ اکثر رجسٹرڈ ہیں، کس کے ساتھ؟ لاہور چیمبر آف کامرس کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں۔ اب رجسٹر ہونا کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن ایسی کیا ان کو لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں بینیفٹ ملنے جا رہا ہے کہ ہم کیا ہے کہ بینکنگ سسٹم کی طرف آئیں، کیا کیا ہم اگر ٹیکس میں سارا سال دیتا ہوں، جیسے میں خود ایک فائلر ہوں، میں ہر سال ٹیکس ریٹرن فائل کرتا ہوں، تو مجھے ایسا کیا بینیفٹ ملتا ہے ٹیکس ریٹرن کی بات میں؟ ایک بینیفٹ تو یہ ہے کہ چھوٹا سا کہ کوئی بھی ایکسٹرا انکم ہے تو 15% کے بجائے 10% کیا ہے مجھے میرا ٹیکس کاٹا جاتا ہے، 15% نہیں کاٹا جاتا اگر ادر سورس آف انکم ادر دین سیلری۔ تو یہ ایک بینیفٹ ہے فائلر کا۔ اس کے علاوہ دیگر چیزوں پر بھی گورنمنٹ کیا کر رہی ہے کہ فائدے دے رہی ہے۔ تو اسی طرح جو شخص بینکنگ سسٹم میں آ جائے تو وہ پھنسنے کے بجائے اس کے لیے جتنی آسانی پیدا کی جائے گی، وہ نیٹ ٹیکس میں بھی آنا پسند کرے گا، اور کیا کرے گا کہ یہ جتنی بھی تقریب کی جا رہی ہیں، نئی ٹیکنالوجی لائی جا رہی ہے، اس کا حصہ بنے گا اگر اس کو کہیں سے کوئی سہولت ملے گی۔ اب یہ سہولیات ڈفرینٹ شیپس میں آپ کو چاہیے کہ گورنمنٹ کو چاہیے دے، بجلی کے بل میں بھی دے، فائلر ہے اس کو کیوں نہیں ریلیف دیا جاتا؟ ایک ریلیف ہے، وہ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے کہ جو ٹیکس وہاں پر ڈیڈکٹ ہو گیا وہ آپ کلیم کر سکتے ہیں جب ٹیکس ریٹرن آپ فائل کرتے ہیں۔ تو یہ چیزیں عام کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ آپ فائلر بنتے ہیں تو کیا فائدہ ہے۔ اسی طرح یہاں پر بتانے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ راست کا حصہ بن رہے ہیں تو اس سے آپ کو بینیفٹ کیا ہو رہا ہے، اور تھوڑی سی چیزیں کلیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ ٹھیک ہے ٹرانزیکشن تو آپ نے کر لی، ٹرانزیکشن کر لی، پیمنٹ بھی کر لی، سب کچھ ہو گیا، جب آپ کو کیش چاہیے ہوگا ہر جگہ تو اتنی جلدی مرچنٹ کی طرف تو بھی آپ گئے نہیں ہیں۔ مرچنٹ سے مراد یہ ہے کہ تاجر، کریانے والا، سبزی والا، گوشت والا یا پمپ والا، یہ سارے مرچنٹس میں آتے ہیں، یعنی تاجر حضرات جتنے ہیں ان کی طرف تو ابھی گئے نہیں، ان کو کیسے کنیکٹ کریں گے؟ تو الٹیمیٹلی کیا کرنا پڑے گا؟ آپ کو بینک کے اندر تو جانا پڑے گا، لیکن ایک سہولت جو سب سے بڑی ہو گئی وہ یہ ہے کہ دیکھیں ایک بینک کا اپنا نمبر دیتا تھا، اب وہ نمبر اتنا کمپلیکس ہوتا تھا کہ پہلے بینک کا کوڈ ہے، اس کے بعد جو ہے پھر پہلے اس سے پہلے کوڈ لگا ہوا ہوتا ہے، پھر بینک کا کوڈ لگا ہوا ہوتا ہے، پھر اکاؤنٹ نمبر ہوتا ہے۔
اب وہ آج تک مجھے تو اپنا کوئی اکاؤنٹ نمبر زبانی یاد نہیں ہوا، لکھ کے رکھے ہوئے ہیں لیپ ٹاپ میں بھی، ادھر ادھر فائل بنا کر لکھ کے رکھے ہوئے ہیں، جب ضرورت پڑتی ہے وہاں سے کاپی پیسٹ کیا، IBN نمبر کا بھی ضرورت پڑا وہ کیا، اور یہ جا وہ جا. لیکن اب کیا ہے، موبائل فون کے ذریعے آپ ٹرانزیکشن کر سکیں گے. اب یہ ٹیکنالوجی جو متعارف کرائی جا رہی ہے، ان میں سے بہت سارے ایسے فیچرز ہیں جو ڈیفرنٹ بینکس استعمال کر رہے ہیں. جیسے کہ سلک بینک کی میں آپ کو اگزامپل دوں تو وہ آپ کو موبائل فون کے ذریعے آپ لاگ ان ہو سکتے ہیں. لاگ ان سے مراد کہ آپ جا سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے اکاؤنٹ میں کتنا پیسہ پڑا ہے، وہی آپ کا ID ہے، وہ اس کے بعد پاسورڈ آپ خود اس کا سیٹ کرتے ہیں. تو یہاں پر کیا ہوگا کہ فون نمبر آپ کے اکاؤنٹ کے طور پر یوز ہوگا. لیکن اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ بینک سے یا اکاؤنٹ اوپن کرنے سے آپ کی فی الحال جان چھوٹ جائے گی. اگر میری بات پر یقین نہیں آ رہا تو ہمارے جو وفاقی وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب نے جو گفتگو کی، پہلے وہ سن لیجیے. اس سے کیا ہوگا اب یہ میرے خیال میں گورنر صاحب بتا چکے ہیں، لیکن میرے نزدیک ای کامرس جو ہے وہ بہت بڑھے گی، اور یہ اس وقت بھی بڑھے گی جب یہ پرسن ٹو پرسن سے پرسن ٹو مرچنٹ میں جائیں گے. ابھی یہ نیکسٹ اسٹیپ ہے. اور میرے نزدیک میں جب یہ آپ ایفیشنسی لے کے آئیں گے سسٹم میں، تو لوگ اس کو جب یوز کریں گے تو ایک چیز تو ان کو یوز کرنی پڑے گی، اور وہ ہے بینکس. کیونکہ آپ پرسن ٹو پرسن بھی کریں گے نا تو کسی بینک کے تھرو ہی آپ نے کرنا نا، تو اس سے سیونگ ریٹ بڑھے گا ہمارا. جی جیسے کہ آپ نے وزیر خزانہ صاحب کی گفتگو سنی، اور یہ تو دیکھیں جس طرح سے انہوں نے تعریف کی، اس کی تعریف بنتی ہے کہ جتنا آپ سسٹم کو ایڈوانس کریں گے اتنا ہمارا ملک جو ہے بہتر طریقے سے ترقی کرے گا. اگر ہم بعض اوقات کمپیریزن کر لیں نا بنگلہ دیش کے ساتھ یا انڈیا کے ساتھ، تو تھوڑی سی نا بعض اوقات شرمندگی محسوس بھی ہوتی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ ہم ایک نیوکلیئر پاور بھی ہیں اور ہمارے پاس ایک سے ایک ٹیکنالوجی اگر ہم چاہیں تو ہم حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ اکانومی کو بھائی اوپر کیوں نہیں لے کے جا سکتے؟ یہ کیا وجہ ہے کہ یہ نیچے کی نیچے نیچے کی نیچے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ میں تھوڑی سی مبارکباد بھی دینا شروع کروں گا کن کو، عمران خان صاحب کو، کہ انہوں نے اب اپنے کارڈ شو کرنا شروع کر دیا. وہ اب بتانا شروع ہو گئے ہیں کہ ہم نے کیا کیا وہ پالیسیز ہیں جو ہم عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں. اور جو یہ ان کی تقریب تھی، وزیر اعظم صاحب کی تقریب، کسی بھی تقریب میں ان کی سپیچ ہو، ظاہری بات ہے ایگزیکٹو، ہمارے ملک کے سب سے بڑے ایگزیکٹو کون ہے پوسٹ پہ؟ وزیر اعظم صاحب ہیں. اور عمران خان صاحب کی تو میں بڑے غور سے پہلے دن سے ہی، جب میں رپورٹر تھا اور وہ عام دستیاب ہوتے تھے، مقصد ہے کہ ان کی صرف پہلے ایک ہی سیٹ تھی، اس وقت سے ان کو سنتے آ رہے ہیں. اور اب جب ان کو سننا پڑتا ہے، اب تھوڑے سے مہنگے ہو گئے ہیں، وزیر اعظم ہیں، سیکورٹی پرابلم یہ وہ بڑے مسائل، اور اسلام آباد اور تو کم ہی خیر ان کا آنا ہوتا ہے. ان کی کریکٹس آف دی سٹوری جو انہوں نے پوائنٹس آپ کے لوگوں کے سامنے رکھے، ذرا وہ بڑے غور سے سنیے کہ وہ کس کو میسج دے رہے ہیں کہ بھائی اب آپ کا جو اتنا دھن ہے، دولت ہے، گاڑی اتنی بڑی بڑی لے کے پھر رہے ہیں، اس کو اپنے نام میں نہیں کرواتے، ٹھیک ہے، اور گھروں کے باہر کھڑی ہوئی ہیں گاڑیاں، تو اب آپ کو کیا کرنا پڑے گا کہ بھائی نیٹ ٹیکس میں آنا پڑے گا. لیکن اگر ہم اس کو جو بھی دنیا میں ٹیکنالوجی میں ایڈوانسز ہو رہے ہیں، اگر ہم اس سے نہیں فائدہ اٹھائیں گے، اور ہماری جو اکثر آبادی ہے وہ فارمل اکانومی سے باہر رہے گی، تو پھر یہ 22 کروڑ ایک بوجھ بن جاتا ہے ہمارے ملک کے اوپر. تو یہ جو ڈیجیٹل پاکستان ہے، یہ اس سفر کے اوپر چلے ہوئے ہیں کہ ہم اپنی 22 کروڑ آبادی کو ایک اثاثہ بنا لیں اپنا. راست کا سب سے پہلا فائدہ یہ کہ ایک عام آدمی کے لیے آسانی پیدا ہوگی. وہ محنت کش لوگ ہوتے ہیں، ان کے پاس کہاں ٹائم ہوتا ہے بینک جانے کا، صبح سے لے کے شام تک کام کرتے اپنی فیملیز کے پیٹ پالنے کے لیے، تو ایک ان کے لیے یہ آسانی ہو جائے گی. دوسری چیز، فارمل اکانومی کے اندر آنا پڑے گا، بینکنگ سسٹم کا استعمال ہوگا. جو شوکت ترین نے بات کی، سیونگ ریٹ بڑھے. ملک تو تب ترقی کرتا ہے جب اس کی سیونگ ریٹ سپر ہو. ہمارے تقریباً دنیا میں سب سے کم سیونگ ریٹ ہے. ہم سب سے کم استعمال کرتے ہیں بینکنگ سسٹم، اور اس کی وجہ سے ہمارا جو ٹیکس ریٹ ہے، ٹیکس GDP ریشو ہے، وہ بھی دنیا میں سب سے کم ہے تقریباً.
जो हमारा FBR है, उसके अंदर भी अब हम पूरी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि हमारे ख्याल में कि अभी तक नहीं, सारे 22 करोड़ लोगों में 20 लाख लोग टैक्स देते हैं, लेकिन जो हमने अभी अपनी सर्वे की है उसके मुताबिक कितने लोग जो घरों में गाड़ियां खड़ी है, उनके पास मोटर है लेकिन वो टैक्स नहीं देते। हमने अभी देखा है कि इससे बहुत ज्यादा लोग हैं जो बड़े अच्छे अच्छे लाइफस्टाइल गुजार रहे हैं और जीरो टैक्स देते हैं। तो ये हम टेक्नोलॉजी के जरिए अब इनकी तरफ पहुंच रहे हैं। मैं अभी भी उनको खबरदार कर रहा हूं कि हम आपके पास पहुंचने वाले हैं, क्योंकि हमारे पास डेटा बड़ी तेजी से आ रहा है उन लोगों का। जी, ये तो आपने गुफ्तगू सुनी वजीर आजम साहब की, और बिल्कुल वो ठीक कह रहे हैं कि अगर 22 करोड़ की आबादी है तो भाई ह्यूमन रिसोर्स से बड़ा तो दुनिया के अंदर कोई रिसोर्स नहीं होता। तो आप क्या कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि ये बोझ बन जाए। ये बोझ तब बनेगी ये जब हमारा जो इकोनॉमिक सिस्टम है इस इकॉनमी का हिस्सा नहीं बनेगी। इकॉनमी का हिस्सा ना बनना क्या है कि आप अपनी जो मनी है, जो आपकी कमाई है, उसको छुपाएं। आप जो अखराजात करते हैं उसको किसी थ्रू प्रॉपर चैनल ना करें। आपके अकाउंट से कोई ट्रांजैक्शंस ऐसी ना हो कि पता ही ना चल सके कि भाई इस बंदे की आमदनी है कितनी। और इस तरह के जो अफराद की तादाद बताई गई है वो आप खुद अंदाज़ा कर लीजिए कि वो ना होने के बराबर है कि जो लोग इस वक्त टैक्स दे रहे हैं। तो ये जो टैक्स देने की जहाँ जहाँ बात की जा रही है, तो बस अब ये थोड़ा सा मुख्तसर मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि टैक्स के सिस्टम को भी थोड़ा सा बेहतर बना लें कि जब आप फाइल करने बैठते हैं टैक्स, मैं तो खुद ही घर में ही बैठकर टैक्स को फाइलर हूँ, तो जब रिटर्न जमा सबमिट करानी होती है खुद ही करा देते हैं। तो लेकिन वो थोड़ा बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है भाई। मैंने तो इकोनॉमिक्स, बैंकिंग ये चीज़ें पढ़ी हैं, तो थोड़ा बहुत इसके बारे में जानता हूँ। एक लेवल पे पढ़ाया भी है मैंने इकोनॉमिक्स। तो इसके चले मैं तो कर लेता हूँ, लेकिन एक आम पर्सन के लिए क्या है, थोड़ा सा मुश्किल है। इसको जितना आसान आप बनाएंगे उतना लोग फाइलर बनेंगे, क्योंकि फाइलर बनने के बेनिफिट हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स जो कि आम पब्लिक को पता ही नहीं जाते। इसके साथ ही आखिरी नुक्ता जिस पे मैं गुफ्तगू करके इस वीडियो का अख्ताम करूँगा वो ये है कि अब तक क्रिप्टो करेंसी के बारे में पॉलिसी वाज़े तौर पर क्यों नहीं लाई जा रही। और बहुत बड़ी तादाद है लोगों की जिन्होंने इसके अंदर इन्वेस्ट किया और अब ये क्या है, डिक्लाइन का शिकार है। पहले दिन मैंने ये कहा था कि अपने जहन में ये रखिए कि अगर आपके मुल्क के अंदर एक चीज़ के बारे में कानून ही नहीं है तो ये इटसेल्फ एक ऐसी चीज़ है जिससे आपको रुक जाना चाहिए, कि इंतज़ार करना चाहिए कि गवर्नमेंट उसके बारे में कोई कानून बना दे। अगर चले ठीक है, आपको जल्दी बहुत ज़्यादा, आप सरमाया बहुत ज़्यादा कमाना चाह रहे हैं, तो अपने नेबर कंट्रीज़ में देख लीजिए क्या हो रहा है। चाइना की एग्जांपल है। चाइना ने क्या कर दिया, टोटल बैन करके कहा कि भाई साहब यहाँ से सामान भी अपना उठाए, ये जो आपने माइनिंग शाइनिंग ये यहाँ पर एक्सचेंज बनाई हुई थी ये सब इसको गोल करे, निकले यहाँ से। उसकी वजह क्या है, तो उन्होंने कहा कि हमारा जितनी बड़ी आबादी है अगर ये डिस्टर्ब हो गया और ये अथॉरिटी दे दी गई हर एक को, वो करेंसी छापता रहे, करेंसी ही बनाता रहे, माइनिंग ही करता रहे, तो फिर हमारा बैंकिंग सिस्टम कैसे खड़ा होगा। तो अब ये आखिरी मेरी गुजारिश ये है कि जहाँ इतने अच्छे अच्छे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं तो इस पर बाकायदा तौर पर एक रिसर्च कंडक्ट की जाए, और रिसर्च कंडक्ट हो भी रही है, मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं हो रही, लेकिन इसको जल्द अपने मुल्क की बेहतरी के लिए अपने हमसाया ममालिक को देखते हुए और दूसरे लोगों को देखते हुए इसका कोई फैसला कर लिया जाए आया कि ये लीगल है या इलीगल है, ताकि लोग जैसे जैसे डिजिटल का नाम आता है तो जहाँ डिजिटल बैंकिंग की बात हो रही है लोग डिजिटल करेंसी का नाम भी लेते हैं। डिजिटल करेंसी का सिर्फ इससे मुराद क्रिप्टो करेंसी नहीं है, इसमें दीगर चीज़ें भी आती हैं। तो इसके साथ ही अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, और अगर ये व्लॉग मेरा पसंद आए तो काइंडली इसको शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स में लाजमी पूछिए। थैंक यू वेरी मच।